मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद का शुक्रगुज़ार हूँ कि खुदावंद ने एक बार फिर ये फजल दिया कि यीशुआ टीवी के प्लेटफॉर्म पर आकर मैं खुदावंद की खिदमत कर सकूँ। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ पास्टर तारिक जॉन साहब का और उनकी सारी टीम का कि जिन्होंने मुझे दोबारा से दावत दी कि इस जगह आकर खुदावंद की खिदमत की जाए। स्वयं हम कलाम मुक़द्दस की तरफ बढ़ें और मेरे साथ मिलकर निकालिएगा गिनती की किताब और उसका 14 बाब और उसकी 24 आयत खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे। गिनती 14 बाब और 24 आयत लिखा है, पर इसलिए कि मेरे बंदा कालब की कुछ और ही तबीयत थी और उसने पूरी पैरवी की। पर इसलिए कि मेरे बंदा कालब की कुछ और ही तबीयत थी और उसने मेरी पूरी पैरवी की है, मैं उसको उस मुल्क में जहाँ वो हो आया है पहुँचाऊँगा और उसकी औलाद उसकी वारिस होगी। आमीन। यह हवाला जो भी हमने गिनती की किताब में से पढ़ा है उसमें से एक नाम आया है कालब। कालब का मतलब है दलेर, बहादुर। कालब का ताल्लुक यहूदा के कबीले से था। और जब खुदावंद के बंदा मूसा ने 12 आदमी भेजे कि वो जाकर दूसरे मुल्क का हाल दरियाफ्त करें जिस पर वो कब्ज़ा करने के लिए जा रहे थे, उन्हें भेजा। उनमें से जब 12 लोग वापिस आए हाल दरियाफ्त करके, तो 2 लोग यशवा और कालब, इन्होंने ईमान से इस बात का इकरार किया कि खुदावंद हमारे साथ है और हम ज़रूर उस मुल्क को हासिल कर लेंगे। मगर बाकी 10 लोगों ने बेतकादी की बात की, लोगों को डराया, उनके अंदर डर और खौफ आया। बाइबल मुक़द्दस के अंदर हमें मिलता है कि जिन चंद एक लोगों की खुदा ने तारीफ़ की उनमें से एक कालब है। और कालब के बारे में खुदा यहाँ पर फरमाता है कि मेरे बंदा कालब की कुछ और ही तबीयत थी, कुछ और ही मिजाज था, कुछ और ही बात थी। उस वक़्त जब मूसा के पास आए रिपोर्ट देने के लिए, और जब हम 13वां बाब पढ़ते हैं और उसकी 28वीं आयत में मिलता है, लेकिन जो लोग वहाँ बसे हुए हैं वो ज़ोरावर हैं और उनके शहर बड़े बड़े और फसीलदार, और हमने बनी इनाक को भी वहाँ देखा। उस मुल्क के जनूबी हिस्सा में तो अमालिकी आबाद है और हित्ती और यबूसी और अमूरी पहाड़ों पर रहते हैं, और समंदर के साहिल पर और यरदन के किनारे किनारे कनानी बसे हुए हैं। तब कालब ने मूसा के सामने लोगों को चुप करवाया और कहा, चलो हम एकदम जाकर उस पर कब्ज़ा करें, क्योंकि हम इस काबिल हैं कि उस पर सर्व कर लें। लेकिन जो और आदमी उसके साथ गए थे वो कहने लगे, हम इस लायक नहीं हैं कि उन पर हमला करें, क्योंकि वो हमसे ज़्यादा ज़ोरावर हैं। देखिए खुदा क्यों तारीफ़ कर रहा है कालब की कि मेरे बंदा की कुछ और ही तबीयत थी। अभी हमने पढ़ा कि जब वो लोग वापस आए तो रिपोर्ट देते हुए इकरार कर रहे हैं कि वहाँ पर हमने इन कौमों को देखा, वहाँ पर कदावर, ज़ोरावर, मजबूत लोग हैं। उनके फल के बारे में, वहाँ पर जो नेमतें हैं उनके बारे में बयान कर रहे हैं, और उसके साथ ही बेतकादी, उनके अंदर डर और खौफ भी, और इकरार कर रहे हैं कि वो तो हमसे ज़्यादा ज़ोरावर हैं, हम इस लायक नहीं हैं कि उनसे लड़ सकें। मगर इन्हीं में से एक ऐसा दलेर और बहादुर भी है जो अपने ऊपर नहीं बल्कि खुदा के ऊपर नज़र रखने वाला है, जिसका भरोसा खुदा पर है, जो जानता है कि मैं कमज़ोर हूँ मगर जो मेरे अंदर है वो ज़ोरावर है, जो मेरे साथ है वो ज़ोरावर है। और वो इकरार करता है, कहता है कि देखो हम इस काबिल हैं। कालब ने अपने नाम की तरह दलेरी का मुजाहरा किया और बताया कि वो दलेर है, वो बहादुर है, ईमान में मजबूत है। उसने कहा खुदा के बंदा मूसा के सामने
کہ دیکھو ہم ابھی ایک دم جا کر اس پر قبضہ کریں، کیونکہ ہم اس قابل ہیں، ہم کر سکتے ہیں۔ مایوسی کی بات نہیں کی، بے اعتقادی کی بات نہیں کی، بلکہ ایمان سے اس نے کہا کہ ہم کر سکتے ہیں۔ بے شک ان کے شہر فصیلدار ہیں، بے شک ان کے شہر فصیلدار ہیں، بے شک وہ مضبوط ہے، مگر جو ہمارے ساتھ ہے وہ سب سے زوراور ہے۔ اور تھوڑا سا آگے پڑھیں 14ویں باب میں، تو وہ بات کرتے ہیں، 10 لوگ کہتے ہیں آؤ ہم کسی کو لیڈر بنائیں اور واپس مصر کو چلے جائیں، ہم واپس چلے جائیں گے، کیونکہ ہم تو ان کے سامنے ٹڈے ہیں، وہ تو ہمیں کھا جائیں گے، وہ ہمیں مار ڈالیں گے، تو ہم کسی اور کو اپنا لیڈر بنائیں اور واپس چلے جائیں، نہیں تو وہ ہمارے بیوی بچوں کو، ہمارے مال کو غلام بنا لیں گے، ختم کر دیں گے۔ مگر پھر وہاں پر کالب نے دوبارہ بات کی اور ان کے سامنے ایمان کا اظہار کیا۔ اور کالب کیا کہتا ہے 14ویں باب کی 9ویں آیت میں، 8ویں میں، اگر خدا ہم سے راضی رہے تو وہ ہم کو اس ملک میں پہنچائے گا، اور وہی ملک جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے ہم کو دے گا۔ فقط اتنا ہو کہ تم خداوند سے بغاوت نہ کرو اور نہ اس ملک کے لوگوں سے ڈرو، وہ تو ہماری خوراک ہے۔ کالب ڈرنے والوں کے سامنے دلیری سے کہہ رہا ہے کہ دیکھو ڈرو نہیں، خداوند کے سامنے بغاوت نہ کرو، بلکہ ایمان رکھو، ہم ضرور وہ ملک حاصل کریں گے، وہ جنہیں تم طاقتور سمجھ رہے ہو، جو تمہاری نظر میں سورما ہیں، وہ تو گویا ہماری خوراک ہیں۔ واہ کیا بات ہے کالب کی! خدا نے ایسے نہیں کہا کہ میرے بندہ کالب کی کچھ اور ہی طبیعت تھی، اپنے نام کی طرح دلیر، اپنے نام کی طرح بہادر، سب میں کھڑا ہو کر دلیری سے کہہ رہا ہے کہ میرا خداوند سب کچھ کرے گا۔ پھر کیا کہتا ہے؟ ان کی پناہ ان کے سر پر سے جاتی رہی ہے، اور ہمارے ساتھ خداوند ہے، اس کا خوف نہ کرو۔ دیکھیں پہلے کہتا ہے وہ لوگ گویا ہماری خوراک ہیں، اور ایمان سے کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے انہیں کہ ان کے سر سے ان کی چھت جاتی رہی۔ ان سے مت ڈرو، ان سے مت ڈرو، کیونکہ جب کالب اس ملک کا حال دریافت کرنے گیا تو ایسا لگتا ہے جیسے اس نے ایمان کی آنکھوں سے وہاں پر دیکھ لیا بڑی فتح کو، وہاں پر دیکھ لیا ان لوگوں کی شکست کو۔ کالب نے ان کے اندر، ان لوگوں کے اندر ڈر اور خوف کو دیکھا کہ ان کے اوپر خداوند کا اور خداوند کے لوگوں کا ڈر اور خوف چھا چکا ہے، اور دلیری سے کہہ رہا ہے، ایمان سے کہہ رہا ہے کہ دیکھو وہ ہماری خوراک ہیں، ان کی پناہ ان کے سر پر سے جاتی رہی، کیونکہ خداوند ہمارے ساتھ ہے۔ اور یاد رکھیں جن کے ساتھ خداوند ہے وہ کبھی ڈرتے نہیں، وہ کبھی شکست نہیں کھاتے، بلکہ وہ ایمان سے قبول کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ بھی خداوند کا وعدہ ہے۔ خدا یسوع آسمان پر جانے لگے تو انہوں نے کہا میں اب سے لے کر ہمیشہ تک تمہارے ساتھ ہوں، اور جب وہ ہمارے ساتھ ہے تو پھر کبھی خدمت کے میدان میں کمزوری محسوس نہ کریں، کبھی اپنے اندر ڈر محسوس نہ کریں، حالات کا، وباؤں کا، دوسری قوموں کا، دشمن کا، دیکھے اندیکھے دشمنوں کا، کبھی ڈر اور خوف محسوس نہ کریں، بلکہ جب آگے بڑھیں تو اس بات پر ایمان رکھیں اور کالب کی طرح اقرار کریں کہ خداوند میرے ساتھ ہے، خداوند ہمارے ساتھ ہے، خداوند ہماری پناہ گاہ ہے، جو زوراور ہے وہ ہمارے ساتھ ہے، جو زوراور ہے وہ ہمارے اندر ہے۔
یاد رکھیں دنیا کے حالات اور دنیا کے دشمنوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ اور آگے پڑھیں، کالب کی اسی وفاداری، اسی ایمان کے اظہار نے اسے کس قدر بلندی پر پہنچایا۔ کالب، یہ خدا کا بندہ موسیٰ خداوند میں سو گیا، اس بات کو 40-45 سال گزر گئے۔ کالب اس وقت جوان ہے، کالب اس وقت مضبوط ہے، اور جب اس کی عمر 85 سال ہوئی تو اس وقت پھر خدا کے بندہ کالب کو خدا نے اس جگہ پر پہنچایا۔ اور خدا کا بندہ، جب آپ پڑھیں مزید گنتی کی کتاب تو آپ کو ملے گا کہ کالب نے خدا کے بندہ یشوع کو یاد دلایا کہ یاد ہے کہ جب ہم اس ملک کا حال دریافت کرنے گئے تو باقی 10 لوگوں نے تو بے اعتقادی کی بات کی، ڈر اور خوف تھا ان کے اندر، مگر میں نے وہ بات کہی جو خدا نے میرے دل میں ڈالی، جو خدا نے مجھ سے کہی، اور وہ یہ تھی کہ وہ لوگ ہماری خوراک ہیں، ہم ضرور فتح پائیں گے، بلکہ ابھی چلو، دیر نہیں کرو۔ خدا نے انہیں ہمارے ہاتھ میں کر دیا ہے۔ تو اس وقت خدا کے بندہ موسیٰ نے کہا تھا کہ جو تیری من پسند میراث ہوگی وہ تجھے ملے گی۔ اور یہ کالب ان لوگوں میں سے ہے جس کو وعدے کی سرزمین میں اس کی خواہش اور من پسند میراث ملی، جو اس کے دل کی خواہش تھی۔ اور جب وہ اس زمین پر قبضہ کرنا جا رہا تھا کالب، تو میں آپ کو بتاؤں اس وقت اس کی عمر تقریباً 85 سال تھی، اور اس نے کھڑے ہو کر کہا، اقرار کیا، کہا کہ جیسے میں 40-45 سال پہلے تھا، آج بھی میں ویسے ہی دلیر ہوں، میں آج بھی ویسے ہی تلوار چلانا جانتا ہوں، میں آج بھی ویسے ہی لڑ سکتا ہوں، اس لیے کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں، مگر جو میرے اندر ہے وہ مجھے عقابوں کی مانند زور عطا کرتا ہے، وہ مجھے زور بخشتا ہے، جو میرے اندر ہے میں اس میں زوراور ہوں۔ یاد رکھیں کالب بوڑھا ہوا، اس کی عمر بڑھ گئی، 85 سال ہو گئی، مگر اس کا ایمان ابھی بھی جوان ہے، اس کے اندر اپنے نام کی طرح ابھی بھی دلیری ہے۔ باپ نے ایسے نہیں کہا تھا کہ میرے بندہ کالب کی کچھ اور ہی بات ہے، کچھ اور ہی طبیعت تھی، اور خداوند خوشی سے دیکھتا ہوگا کہ میرے بندہ کی طبیعت میں تبدیلی نہیں آئی، وہ آج بھی ایمان میں ویسا ہی ہے، ایمان میں ویسا ہی ہے۔ اور اس پیغام میں سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یاد رکھیں بہت سارے ہمارے بہن بھائی ایسے ہوں گے جنہوں نے جب خدمت کا آغاز کیا بڑے سرگرم تھے، دلیری تھی، کچھ کرنے کا، روحوں کو جیتنے کا جذبہ تھا، مگر وقت کے ساتھ ساتھ، عمر کے ساتھ ساتھ وہ جذبہ کم ہو گیا۔ خدا نے کہا کہ میرے بندہ کالب کی کچھ اور ہی طبیعت تھی، اور یاد رکھیں خدا نے اس کی تعریف کی، اس کے ایمان کی، اس کی دلیری کی۔ کبھی اپنے اندر ڈر اور خوف محسوس نہ کریں، خداوند میں دلیری محسوس کریں، خداوند میں دلیری محسوس کریں۔ خدا کا بندہ پولس رسول بھی کہتا ہے جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں، سب کچھ۔ اگر آپ یشوع 14 باب پورا پڑھیں نا، آپ کو ملے گا جب کالب 85 سال کا ہو چکا ہے، اور میں 1-2 آیت آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ 14 باب کی 10ویں آیت سے لکھا ہے، اور اب دیکھ خداوند نے یہ بات موسیٰ سے کہی، تب سے ان 45 برسوں تک جن میں بنی اسرائیل بیابان میں آوارہ پھرتے رہے، خداوند نے مجھے اپنے قول کے مطابق جیتا رکھا، اور اب دیکھ میں آج کے دن 85 برس کا ہوں، اور آج کے دن بھی میں ویسا ہی ہوں جیسا اس دن تھا جب موسیٰ نے مجھے بھیجا تھا، اور جنگ کے لیے اور باہر جانے اور لوٹنے کے لیے جیسی قوت مجھ میں اس وقت تھی ویسے ہی اب بھی ہے۔
वैसी ही अब भी है। कैसी दिलेरी है उसके अंदर। और मैं आप सुनने वाले जवान भाइयों से, बहनों से, बुजुर्गों से ये कहूँगा कि आप ज़रा तफसील से एक बार अपनी अपनी बाइबल में से कालेब के बारे में पढ़िएगा और अपने अंदर मजबूत हों। खुदावंद के लिए कुछ करें, खुदावंद के लिए कुछ कर दिखाएं, आगे बढ़ें। मत डरें कि मेरे सामने कौन है, मेरे खिलाफ कौन है। मत डरें कि मेरी खिदमत में कितनी रुकावटें हैं। बस एक बात का इकरार करें कि खुदावंद मेरे साथ और मैं ये कर सकता हूँ। खुदावंद मेरे साथ और मैं जीतूंगा। और उसके ईमान का अजर, उसकी मिरास, खुदा ने कहा था मूसा को कि इसकी मनपसंद। और मूसा ने भी कहा कि जिस जगह पर तेरे पांव का तलवा टिकेगा, तेरा कदम पड़ेगा, वो हमेशा के लिए तेरी और तेरी औलाद की होगी। हमेशा के लिए वो मिरास तेरी और तेरी औलाद की होगी। खुदा मुबारक हो जो वादों का सच्चा खुदा है। खुदावन ने अपने बंदा कालेब को ज़िंदगी दी, उम्र की दराजी दी, जिसके इस हवाले के अंदर वो इकरार भी करता है कि खुदावन ने मुझे ज़िंदगी बख्शी और खुदावन ने उसे वादा की सरजमीन भी अता की। ना सिर्फ उसे बल्कि उसके बेटों को। हबरून उसके हिस्सा में आया। हबरून वो इलाका है जहां पर दाऊद ने अपनी बादशाहत का आगाज किया। जब दाऊद बादशाह बना तो उसने पहले 7 साल हबरून में सल्तनत की। हबरून ही के बारे में जब पढ़ें तो उसी इलाका के अंदर आपको बैतलहम भी मिलेगा। और बैतलहम वो इलाका जहां पर हमारे मसीहा मुनज्जी खुदा यीशु मसीह पैदा हुए। और खुदा यीशु मसीह पर ईमान लाने से, उसे कबूल करने से, उसके लिए दुख सहने से, उसके लिए तकालीफ सहने से हमारा जो अब्दी हिस्सा है, अब्दी मिरास है, वो ज़मीनी नहीं बल्कि आसमानी है। आसमान की बादशाही है और उसका वादा है, उसके वादे हाँ के साथ है। यूहन्ना 3:16 के अंदर उसका बड़ा वादा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई भी उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। याद रखें, हमें यीशु ने अपनी मिरास हासिल करने के लिए लड़ा भी, ईमान से लड़ा, मजबूत रहा, दिलेरी की। जब हमारा हिस्सा आसमान की बादशाही में है, हमारी मिरास खुदा ने वहाँ पर रखी है, तो उसके लिए हमें आगे बढ़ना है, दिलेरी करनी है, अपने ईमान में मजबूत रहना है और ईमान में मजबूत होकर आगे बढ़ना है। कालेब नहीं डरा उन सूरमाओं से जो उस पहाड़ी के ऊपर आबाद थे। उसने कहा मेरी ताकत आज भी वैसी ही है जैसी उस वक्त थी जब खुदावंद के बंदा मूसा ने भेजा था। आप सब यहाँ पर सुनने वाले जितने भी हैं, आप कालेब की तरह दलेर हैं, इसलिए कि आपको और मुझे दिलेरी बख्शने वाला जिंदा है। आपको और मुझे मजबूत करने वाला रूहे हक, खुदा का रूह, वो हमारे अंदर है, हमारे साथ है और उसके रूह में हम दलेर हैं। यीशु नाम में हम दलेर हैं, यीशु नाम में हम बहादुर हैं। और जिस जगह खुदावंद हमें लेके जाए हम वहाँ पर फतह पाएंगे और फतह से बढ़कर गलबा हासिल करेंगे यीशु के नाम में। आखिर में फिर मैं यही कहूँगा कि खुदा ने कहा मेरे बंदा कालेब की कुछ और ही तबीयत थी। हम इस काबिल बन जाएं, अपने आप को इस लेवल पर लेकर आए कि खुदा तारीफ करे, खुदा हमारा नाम लेकर कहे कि मेरे बंदा की, मेरी बंदी की कुछ और ही तबीयत थी जब इस पर मुश्किल आई, आजमाइश आई, जब ये खिदमत में निकला। याद रखें, हम सबको खुदा ने जोर बख्शा है और वो जोर
उसके बेटे यीशु नाम में है। वो ज़ोर खुदा पाक रूप में है। सो यीशु नाम में आगे बढ़ें और इस दुनिया के अंदर मनादी करें, खुदावंद की खिदमत करें। खुदावंद हर मकाम पर फतह देगा, फतह देगा। अगर कोई डराए, अगर कोई बेदिल करे, कई दफ़ा खिदमत में जब हम निकलते हैं तो बहुत सारे लोग बेदिल करते हैं, डराते हैं, जिसकी वजह से बहुतों का ईमान डोल जाता है, कमज़ोर हो जाता है, पीछे हट जाते हैं। आज भी उन 10 लोगों की तरह से हमारे दरमियान में से लोग मिलेंगे जो मायूसी फैलाते हैं, मगर नहीं, आप कालब की तरह कहें कि खुदावंद मेरे साथ है, खुदावंद हमारे साथ है और मैं ज़रूर फतह पाऊंगा। और खुदावंद में ईमान रखें और मजबूत रहें कि खुदावंद भी मेरे लिए यही कहेगा कि मेरे बंदा की कुछ और ही तबीयत थी, मेरे बंदा का कुछ और ही मिजाज है, मेरे बंदा की कुछ और ही तबीयत है, मेरी बेटी की कुछ और ही तबीयत है। सो खुदावंद फजल दे कि हम कालब की तरह हमेशा दुनिया में खिदमत के मैदान में मजबूत रहें, ईमान से चलें, ईमान में आगे बढ़ें और कामयाबी यीशु के नाम में हमें हासिल होगी। आमीन। खुदा सबको बरकत दे।